बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे यहाँ इंतखाबात तो गाहे बगाहे होते रहे, लेकिन अमूमी तौर पे एक तबसरा ये किया जाता है कि इन इंतखाबात के नतीजे में जिस तरह की हकीकी नुमाइंदगी करने वाले लोग, अवाम की सही नुमाइंदगी करने वाले लोगों को ऊपर आना चाहिए था, वो नहीं आते, बल्कि सिविल इंतज़ामिया और इस्टेब्लिशमेंट इस अमर को यकीनी बनाने की कोशिश करते हैं कि उनके परवरदा लोग ही लीडरशिप की पोजीशन में आएँ, वही इंतखाब जीतें, ताकि वो स्टेटस को बरकरार रखने में उनके मुआविन साबित हो सकें। मैं इस हवाले से आज आपसे एक ज़ाती तजर्बा शेयर करना चाहता हूँ। जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब का माशाअल्लाह नवंबर 1999 में लगा। मैं उस वक्त पंजाब महकमा ज़राअत में एडिशनल सेक्रेटरी के ओहदे पर फाइज था। मेरा ट्रांसफ़र कर दिया गया एज डिप्टी कमिश्नर साहिवाल। मुझे साहिवाल पहुँचे हुए 6-7 दिन ही हुए थे कि हमें चीफ सेक्रेटरी ऑफिस से हिदायत आई कि जी उस वक्त के पंजाब के गवर्नर जो थे जनरल सफ्दर, वो काश्तकारों के नुमाइंदों से मिलना चाहते हैं। तो हर ज़िले से 10 से 15 नाम मांगे गए थे, ताकि उनकी छानबीन के बाद उनमें से हर ज़िले से कुछ लोगों को चुनकर जनरल सफ्दर साहब से मिलवाया जाए गवर्नर हाउस में, ताकि वो इन नुमाइंदों से काश्तकारों के मसाइल पे गुफ्तगू कर सकें, उनको समझ सकें और उसके हल के लिए कोई इक़दामात कर सकें। मैंने जो एक तरीक़ाकार होता है, हमारा 2 सब डिवीज़न थी साहिवाल की, चीचावतनी और साहिवाल, तो दोनों असिस्टेंट कमिश्नर साहिबान को कहा कि आप अपने अपने नाम तजवीज़ करें। ये नाम तजवीज़ हो के जब मेरे सामने आए, कोई 12 या 13 नाम थे, तो मैंने देखा, क्योंकि साहिवाल के लिए मैं नया था, तो मैं और लोगों को तो नहीं जानता था, लेकिन एक इंतज़ामिया में कुछ अर्सा सर्विस करने की वजह से और ख़ुद एक काश्तकाराना बैकग्राउंड की वजह से एक बड़ी मशहूर शख्सियत से मैं ज़रूर वाकिफ़ था, उनके बारे में सुन रखा था, और वो थे मलिक शेर अफजल साहब, जिनको अयूब खान के दौर में पाकिस्तान के बेहतरीन काश्तकार का अवार्ड भी दिया गया था। मलिक शेर अफजल ना सिर्फ एक अच्छे काश्तकार थे, बल्कि वो जो किसान पॉलिटिक्स है, किसानों के हकूक़ के लिए वो बड़े सरगर्म अमल थे, और एक पंजाब की हद तक किसानों के हकूक़ के हवाले से उनका बड़ा नाम। जब मैंने वो फहरिस्त देखी तजवीज़ करदा नामों की, तो उसमें वो मलिक शेर अफजल साहब का नाम नहीं था। अब मेरे सामने इस असिस्टेंट कमिश्नर साहिवाल बैठे थे, जो अब फेडरल सेक्रेटरी के ओहदे पे फाइज हैं और बहुत अच्छे अफसर हैं। उनसे मैंने कहा कि जी बाकी तो क्योंकि मैं नया हूँ इस ज़िले का और आपका इसमें कुछ क़याम हो चुका है, तो मैं आपकी तजवीज़ के मुताबिक ही चलूँगा और आपकी इस पर इन्हिसार करूँगा, लेकिन आपने मलिक शेर अफजल का नाम इसमें किस तरह नहीं डाला। तो उन्होंने एक बड़ा दिलचस्प जवाब दिया। उन्होंने ये कहा कि सर वो बंदा तो ठीक है, लेकिन और काश्तकारों के हकूक़ के हवाले से बड़ा सरगर्म अमल भी है, लेकिन बसा औकात वो अपनी मर्ज़ी की बात कर देता है, वो कोई भी माहौल हो तो, और जाना है इन लोगों ने गवर्नर साहब के सामने उनसे गुफ्तगू करनी है, तो कोई नागवार सूरत ना पेश आए। ये गुफ्तगू हो ही रही थी, तो सेक्रेटरी ज़राअत जिनके साथ मैं काम कर चुका था और जिनका साहिवाल से ही ताल्लुक़ था, इत्तफ़ाक़न किसी सिलसिले में उनका फ़ोन आ गया। तो उस दूसरे मामले पे बात करने के बाद उन्होंने कहा कि फजल वो अपने नाम भी भेजने थे, आज आपको 2 बजे तक भेजने हैं, तो गवर्नर साहब से जो काश्तकारों ने मिलना है। मैंने उनको बताया कि सर वो नाम बिल्कुल हम फहरिस्त तैयार है, हम उसको फ़ाइन ट्यूनिंग कर रहे हैं। इस वक्त एक मलिक शेर अफजल के नाम पे इख्तलाफ था, और वो मैं अपने असिस्टेंट कमिश्नर से उस मौके पे बात कर रहा था, तो उनके कुछ तहफ़्फ़ुज़ात थे। तो
سیکٹری زراعت جو ایک بہت ہی اچھے اور قابل افسر تھے، تو وہ ہنسے اور انہوں نے کہا کہ فضل، اس معاملے میں میرا خیال ہے تمہارا اسسٹنٹ کمشنر ٹھیک ہے۔ اب کیونکہ قبولیت اوپر بھی نہیں تھی اور نیچے سے بھی جو تجویز کیا جا رہا تھا، میں نے بھی وہی فیصلہ کیا جو مجھے تجویز کیا گیا۔ اس پہ قابل غور بات یہ کہ ہم جو تینوں اس چین میں تھے، جو فیصلہ کرنے کی چین میں لوگ شامل تھے، یعنی اسسٹنٹ کمشنر، ڈپٹی کمشنر اور سیکٹری زراعت، تینوں کا کوئی ذاتی ایجنڈا نہیں تھا، تینوں کی کوئی اس میں ذاتی پسند یا ناپسند نہیں تھی۔ یہ صرف ایک جو روایتی طور پہ بیوروکریسی کا ایک محتاط رویہ ہے، جس کے تحت یہ کوشش کی جاتی ہے کہ اپنے افسران کو کسی مشکل صورتحال میں نہ ڈالا جائے، ان کے سامنے کوئی ایسا ایشو نہ پیش کر دیا جائے جس کو وہ صحیح طریقے سے ہینڈل نہ کر سکے، اور چاہے اس وجہ سے اصل مسائل جو ہیں وہ دب جاتے ہیں، اور جو حقیقی نمائندگی کا قابلیت رکھتے ہیں، لوگوں کی حقیقی نمائندگی کرنے کی قابلیت رکھتے ہیں، ایسے لوگوں کو پیچھے کر دیا جاتا ہے اور احتیاط جو ہے وہ مقدم رہتی ہے۔ تو میں آج بھی جب اس واقعے پہ غور کرتا ہوں تو میں اس کی کوئی قابل قبول قسم کی وضاحت نہیں کر پاتا۔ میں ندامت کے ساتھ اس ضمن میں جو میری ذمہ داری تھی وہ قبول کرتا ہوں، لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ اس سے ہمیں کیا نتیجہ اخذ کرنا چاہیے۔ نتیجہ بڑا واضح ہے کہ جب بھی بیوروکریسی، چاہے وہ سول انتظامیہ ہو، چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہو، ان کو جب لیڈرشپ چننے کا کہا جائے گا، جب ان کو اس پروسیس میں شامل کیا جائے گا، تو وہ ہمیشہ ایسے لوگوں کو ہی پسند کریں گے جو کہ ان کے لیے قابل قبول ہیں، جو اسٹیٹس کو برقرار رکھنے والے، تاکہ چیزوں میں ارتعاش پیدا نہ ہو۔ اور اس سارے جو سوچ ہے، یہ جو مائنڈ سیٹ ہے، اس پہ عمل کرتے کرتے عوام کے مسائل پس پش چلے جاتے ہیں۔ میں نے جو آپ کو واقعہ بیان کیا، اس میں جیسے میں نے کہا کہ اس چین میں جو تینوں لوگ انوالو تھے ان کا ذاتی ایجنڈا تھا، پھر بھی ہم لوگوں نے ایک غلط فیصلہ کیا، اور بسا اوقات تو اس میں ذاتی ایجنڈے بھی آ جاتے، کئی قسم کے مفادات بھی آ جاتے ہیں، اس وقت تو اور بھی غلط فیصلے ہوتے ہیں۔ اور جب یہ ایسے فیصلے قومی سطح پہ ہونے لگ جائیں تو آپ خود ہی سوچیں کہ جو لیڈرشپ اس قسم کے پروسیس سے اوپر آئے گی، وہ کس حد تک عوام کی صحیح نمائندگی کر سکے گی، وہ کس طرح عوامی مسائل کو صحیح سمجھ سکے گی، اور ان کی عوام سے وابستگی ہی کیا ہوگی۔ یہ ایسا موضوع ہے جس پہ غور کیا جانا چاہیے۔ ہمیں بجائے اس کے کہ ہم اسٹیبلشمنٹ پہ چھوڑیں اپنے نمائندوں کا چناؤ اور ان کو اس پروسیس سے مکمل طور پہ الگ رہنا چاہیے۔ عوام کی صحیح نمائندگی وہی لوگ کر سکتے ہیں جن کو عوام خود چنے، جن کی عوام میں جڑیں ہوں اور جو عوام سے مکمل وابستگی